बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दी तारीफ़ तसीफ़ लखा करोड़ा दरूद व सलाम नबी पाक की ज़ात बाबरकात पे। तो जो मैं छोटा सा मौजू शेयर करने लगा हूँ हज़रत गौसुल आज़म सरकार का, क्योंकि अभी ये जो महीना चल रहा है गौसुल आज़म सरकार के वसाले मुबारक का दिन चल रहा है, तो इसी की मुनासबत से मैं आपसे कुछ बात शेयर करके उनकी बारगाह अक़दस में नजराना अकीदत जो है वो पेश करना चाहूँगा। गौसुल आज़म सरकार रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से बहुत सारी बातें हो सकती हैं, करामात के ऊपर, फ्यूज़ के ऊपर, इल्म के ऊपर, क्योंकि आप जो है आपको अल्लाह पाक ने नबी मोहतरम सरकार की तरफ से फैज़ मिला, मौला अली सरकार की तरफ से फैज़ मिला, तो आप अल्हम्दुलिल्लाह हर शोबे में आपने बहुत जय्यद किस्म का काम किया है, ज़की हो के आपने काम किया। अपने वक़्त के खलीफा को कहते थे कि भाई ये काम करो, मैं आपको हुक्म देता हूँ, और ख़त लिखते कि अब्दुल कादर जो है वो आपको हुक्म दे रहा है कि ये काम करो, गरीबों की के लिए कोई रिलीफ दो, गरीबों के लिए कोई सहूलत पैदा करो, ये काम तुम जुल्म कर रहे हो। एक बार एक आदमी था, वो उसके बारे में मशहूर था कि ये बहुत ज़ालिम है, यानी उसको उसका नाम ही इब्ने ज़ालिम मज़लूम ज़ालिम रखा था कि ये तो ज़ालिम का बेटा है, तो ज़ालिम का बेटा ज़ालिम होगा। तो आपने फिर हुक्म दिया खलीफा वक्त को कि इस आदमी को हटाओ। आपने जिस आदमी को मुतय्यन किया है इस ओहदे पे वो इंतहाई ज़ालिम है, और अल्लाह पाक बहुत गफूर रहीम है। अगर दिन क़यामत को, ये जुमे के खिताब में आप फरमा रहे हैं, अगर है खलीफा, अगर आपने इस जालिम आदमी को मुंतखब किया, दिन क़यामत को वो जो अल्लाह गफूर रहीम है उसने अपनी बारगाह में आपको तलब किया और कहा कि आप बता, मैं तो गफूर रहीम हूँ, तो तू इस जालिम आदमी को मुंतखब किया, तो तू क्या जवाब देगा? तो फिर वो ज़ारों कतार दाड़े मार के रोया। उसी वक्त जुमा ख़त्म होते ही जाते उसने पहला आर्डर जो है वो ये किया कि इस आदमी को, काजी है जैसे चीफ जस्टिस समझे, तो बगदाद के अंदर, तो बगदाद का जो चीफ जस्टिस था उसको फौरी तौर पे उन्होंने आर्डर किया कि उसको मैं माजूल करता हूँ, क्योंकि गौसुल आज़म सरकार जो है वो इस बात में खुश नहीं है। उनका हुक्म है कि इसको फौरी तौर पे हटाया जाए। तो बात जो खसूसी थी वो थी वजद के ऊपर। ये कुछ लोगों को वजद हो जाता है ना, तो ये वजद के ऊपर बात करनी थी। कोई लोग कहते हैं ये वजद नहीं है, ड्रामा हो सकता है, कुछ लोग करते हैं, लेकिन ये वजद हक है। इमाम अहमद बिन हम्बल जो है वो वजद के ऊपर लिखते हैं। कितने बड़े इमाम हैं, शरह के इमाम हैं, कितने बड़े इमाम हैं, उनका मसलक चलता है। आपने लिखा कि ये जो वजद होता है ना, ये उस वक़्त को चंद मिनट या जो चंद सातें वजद में इंसान होता है, उस वक़्त वो अल्लाह के साथ होता है और अल्लाह के साथ वो खुशी मना रहा होता है और दुनिया से उस वक़्त बेखबर होता है। तो वजद के ऊपर गौसुल आज़म सरकार की मैं कुछ एक दो बात आपसे शेयर करूंगा कि एक दिन जुमे का दिन था, तो आपके बड़े से छोटे बेटे जो थे, 2 नंबर वाले बेटे जो थे, इमाम अब्दुल रज़ाक, तो कहते हैं अब्बाजान कि मैं, आप तैयारी कर रहे हो जुमे को, तो मैं थोड़ी देर तब तक खिताब करूं, फिर आके आप खिताब करना। तो कहते हैं कि उन्होंने कोई घंटा डेढ़ खिताब किया, कोई आदमी के ऊपर कोई असर नहीं हुआ। जैसे एक कफ़ियत तारी होती है ना, तो कोई कफ़ियत तारी नहीं हुई। तो जब आप आए तो आपने देखा तो उनके चेहरे पे थोड़ा मलाल था कि यार लोगों में कोई ऐसे कफ़ियत पैदा नहीं मैं कर सका। तो आप देख के मुस्कुराए, कहने लगे कि बस कोई बात नहीं है, ये अल्लाह पाक ने बाज़ लोगों के हाथों में या दिलों में दिल जो है वो कंट्रोल कर दिए। अभी देखो तुम बैठो, आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा, एक ही बात आपने की है कि यार आज मैंने कुछ खाना बना के रखा था कि उसको बिल्ली जो है वो आके गिरा गई। इस बात में आज हम सुने तो क्या होगा, लेकिन कहने वाले की जुबान भी तो देखो कि गौसुल आज़म आपने इतनी बात की है। तो कहते हैं कि लोग लोट पोट हो गए, लोगों के ऊपर वजद तारी हो गया, और जुमे के बाद 500 आदमी घर के सामने आपके तशरीफ ले आया कि भाई याद है तुम्हारे पीर की, आज खाना बिल्ली खराब कर गया,
اس کی رکھوالی کریں گے. آپ نے کہا نہیں جاؤ. تو آپ اور بھی ایک بار کچھ علماء اکرام کا ایک بڑا ٹولہ آیا تھا بغداد میں، ان کا بڑا طوطی بولتا تھا، تو وہ آپ کو نعوذ باللہ چیک کرنے آئے. یہ نبی پاک کے شہزادے کو کون سمجھ سکتا کہ اس کا مقام کیا ہے، اس کے نانا جی کا مقام کیا ہے، اس کے جد امجد جو ہے وہ مولا علی سرکار ہیں، ان کا مقام کیا ہے، ان کو کون سمجھ سکتا ہے، یہ تو بلند ہستی ہیں. تو انہوں نے آ کے تو ایک آیت تھی جس کا معنی ہے کہ جب آدمی جو ہے وہ اللہ کا قرب حاصل کر لیتا تو اللہ اس کی آنکھیں بن جاتا ہے. دیکھتا وہ ہے لیکن اللہ کے نور سے، بولتا وہ ہے لیکن اس کی زبان میں تاثیر اللہ کی طرف سے پیدا کر دی جاتی ہے. وہ ہاتھ اس کا ہوتا ہے، طاقت اللہ کی ہوتی ہے، آنکھ اس کی ہوتی ہے، نور اللہ کا ہوتا ہے، زبان اس کی ہوتی ہے، الفاظ اللہ کے ہوتے ہیں، سماعت اس کی ہوتی ہے، اللہ پاک پیچھے سارا جلوہ فروز اس کے ہوتا ہے. تو اس آیت کے وہ عالم جو تھے وہ 11 تفسیریں وہ جانتے تھے. اب بھی اللہ والے 25 30 50 55 100 تفسیر ابھی بھی لوگ کر دیتے ہیں جیسے جیسے اللہ پاک نے اپنے بندوں کو عطا کی ہے. تو 12 14 20 25 تفسیریں ابھی بھی اللہ پاک نے اس وقت بھی دنیا میں ایسے اللہ پاک کے بندے ہیں جو کرتے ہیں. تو وہ تو غوث العظم تھے، 1000 تفسیر بھی کر سکتے تھے، وہ تو فیض علوی اور فیض نبوی سے مزین تھے. تو آپ نے ایک تفسیر جب کی تو آپ اس کی طرف دیکھنے لگے تو یہ تو ہمیں آتی ہے، دوسری کی، تیسری کی، تو سب کہیں گے تو آتی. 11 پڑھی ہیں آپ نے، تفسیریں سنائی، کہا آتی ہے. 12ویں جب بولی کئی تو کہا ہمیں یہ نہیں آتی. 13ویں پڑھی، حتیٰ کہ آپ نے 40 تفسیریں کر دی. تو وہ تو عالم جو تھے وہ تو بے ہوش ہو گئے. تو آپ نے کہا یہ تو ظاہر کی 40 تفسیریں ہیں، ابھی یہ کال کی ہیں، ابھی ہم حال کی طرف جاتے ہیں. یعنی یہ ظاہر کی تھی، ابھی باطن کی تفسیریں کرتا. تو صرف آپ نے اتنا بڑا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو سب حال و بحال ہو گئے، سب کے اوپر وجد طاری ہو گیا، اور کوئی بے ہوش ہو گیا، کوئی کدھر پڑا، کوئی کپڑے پھٹ گئے، کچھ لہو لہان ہو گئے. یہ عالم تھا، یہ وجد تھا. تو غوث العظم سرکار کی مجلس میں اکثر لوگوں کے کپڑے تو پھٹتے تھے، کلیجے بھی، سینے بھی پھٹتے تھے. اور کتنی بار یہ واقعہ ہوا کہ غوث العظم سرکار کی مجلس سے جنازے اٹھے ہیں وجد کی حالت میں. جب آپ کلام فرماتے تھے لوگوں کے اوپر ایسا وجد ہوتا کہ لوگ جان سے چلے جاتے تھے. یہ بات وجد کا انکار نہیں ہے، کوئی جھوٹا کر رہا ہے یا سچا کر رہا ہے یہ تو آدمی خود جانتا ہے، لیکن بات جو حق ہے کہ یہ وجد حق ہے. اور غوث العظم سرکار کی مجلس میں وجد کی بے شمار مثالیں ہیں، بے شمار مثالیں ہیں آپ کی. تو اس لیے اس بات سے انکار نہ کرو. باقی کسی کی مرضی ہے، کو سچا وجد کر رہا ہے یا جھوٹا، یہ تو اللہ بہتر جانتا. کسی کے دل کی بات تو آدمی نہیں کر سکتا. اللہ پاک ہمیں حق کہنے کی، حق سننے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.